वसीले चलें जी, वसीले के हवाले से मैं आप लोगों को एक छोटी सी वीडियो, अभी मैं बैठी हुई थी तो मैंने सोचा ये बना लूँ। मैं अभी चाय पी रही थी तो मैंने कुछ रिस्क के ज़र्रात ज़मीन पर फेंक दिए। उससे पहले मैंने देखा यहाँ पे चूंटियाँ खाली घूम रही हैं, यानी कुछ नहीं खाने के लिए, क्योंकि मैंने फ़र्श अभी धोया था और कुछ नहीं था खाने के लिए। तो मैंने वो खाने के बाद वो छोटे से ज़र्रात जो होते हैं, छोटे छोटे ज़र्रात, वो मैंने ज़मीन पर झाड़ दिए। और मैंने ज़मीन पर झाड़े, और मैंने इसलिए झाड़े कि मैं आपको बताती हूँ वसीले के हवाले से। आप लोग कहते हैं कि वसीला क्या होता है, वसीले से क्यों मांगा जाता है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। क्या हाल है आप लोगों के? मौला पंजर पाक आप लोगों को हमेशा ठीक रखे, हमेशा खुश रखे, कोई मुसीबत ना आए, कोई परेशानी ना आए, कोई बीमारी आप लोगों की ज़िंदगी में ना आए, इलाही आमीन। हर शर से महफूज रखे, इलाही आमीन। देखिए, मैंने खाने के ज़रात चंद मैंने यहाँ पे डाले, जबकि ये खाली चूंटियाँ घूम रही थी, यहाँ पे कोई सब खाने की चीज़ नहीं थी, तो रिस्क की तलाश में थी। उसी वक्त अल्लाह ने मुझे इनके लिए वसीला बना के भेजा, मेरे रब ने इनके लिए वसीला बना के भेजा। इनके लिए रिस्क का बंदोबस्त मेरे रब ने किया, लेकिन मेरे ज़रिए से। मैंने जो खाना खाया, जो चीज़ खाई, मैंने इसके ज़रात ज़मीन पर झाड़ दिए और इन्होंने फ़ौरन वो ज़रात चुनना शुरू कर दिए और मुंह में दबा के, आपने देखा ये फ़ौरन भागती हुई तेज़ से, बल्कि आप ये देखिए स्पीड में, ये कितनी स्पीड में जा रही है, बहुत स्पीड में जा रही थी। और जाते जाते रास्ते में रुक रुक के ये बता भी रही थी, जैसे आपने देखा होगा चूंटियाँ आपस में बातें कर रही होती हैं, आपने देखा होगा अक्सर। ये बारी बारी आके सब उठा रही हैं इसको ना, जबकि मामूली सा टुकड़ा है, लेकिन इनके लिए बहुत बड़ा रिस्क है ये, इनके बच्चों के लिए, इनके लिए, कई चूंटियों के लिए, मतलब कि कई हशरातुल अर्ज़, कई चूंटियों के लिए अल्लाह ने मुझे वसीला बना के भेजा। ये है वसीला, और दिया किसने? मेरे रब की रज़ात ने। लेकिन वसीला किसको बनाया? मुझे बनाया, इनके रिस्क के ज़रिए का, इनके रिस्क का। तो ये वसीला होता है। मन्नत मांगने के लिए जो हम कहते हैं ना, वसीले से मांगे, नज़र न्याज जो मांगते हैं, मन्नत मानते हैं, हम वसीले से मांगे। मेरा रब क्यों नहीं देता? मेरा रब बहुत गफूर रहीम है, वो 70 मौत से ज़्यादा प्यार करता है। वो आपको एक आप दिल में अभी सोचते हैं तो आपकी मुराद पूरी हो जाती है। लेकिन वसीले से, अब ये घूम रही थी चूंटियाँ काफ़ी देर से और इनको नहीं मिला, अब मैं वसीला बन के आई तो इनको जल्दी रिस्क मिल गया। यानी कि अगर ये वैसे भी घूमती रहती, मैं ना आती, तो कहीं ना कहीं इनको रिस्क मिल जाना था, लेकिन उसमें टाइम लगता, उसमें थोड़ा मेहनत करना पड़ती, थोड़ा टाइम लगता। अब मेरी वजह से मैं इनका वसीला बन के आई तो इनको आसानी रिस्क मिल गया मेरे रब के हुक्म से। ये है वसीला। तो इसी वजह से कहा जाता है कि जो भी मन्नत मांगा करें, जो भी दुआ मांगा करें, वसीले से मांगा करें। मासूमीन का वसीला दिया करें। नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद व आले मुहम्मद, उनके वसीले से मांगा करें। अहले बैत अलैहिस्सलाम, अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद व आले मुहम्मद, उनके वसीले से मांगा करें, तो वो जल्दी मुराद आपकी पूरी होगी, जल्दी हाजत आपकी पूरी होगी। तो कोशिश किया करें कि वसीले से मांगा करें। मेरा रब हर किसी की सुनता है, वसीले से मांगे जाएगा तो उनकी जो आप कह लें कि इबादत हैं, जो उनका इस्लाम के लिए जो उन्होंने किया, जो उनकी इबादत हैं, जो उन्होंने अपने अहले बैत अलैहिस्सलाम ने जो अपने ख़ानदान पूरे कुर्बान कर दिए इस्लाम की खातिर, तो उनके वसीले से मांगेंगे तो वो जल्दी कबूल होगी आपके लिए। सही है। और वो ऊपर मतलब कि वो कबूलियत की वो ऊपर वाले दर्जे पर होगी वो दुआ आपकी, और वो जल्द से जल्द आपकी दुआ हाजत रवाई होगी और आपकी अल्लाह ताला आपकी वो दुआ जल्द से जल्द सुनेगा। तो ये वसीला होता है। तो इसलिए मैं कहती हूँ हमेशा अपनी वीडियो में कि वसीले से मांगा करें। तो अक्सर लोग मुझे कमेंट्स कर रहे होते हैं, आप वसीले से क्यों कहती हैं, आप ये क्यों नहीं कहती हैं डायरेक्ट अल्लाह से? हम नमाज़ पढ़ के भी तो अल्लाह से मांग सकते हैं। तो नमाज क्या है? नमाज भी तो वसीला है आपसे, नमाज भी तो वसीला हुआ ना। आप नमाज पढ़ के जब आपको कोई मुश्किल होती है, आप 2 रकात नफल हाजत के पढ़ते हैं ना, आप कहते हैं जब नमाज बिछा के आप बैठ जाते हैं, आप कहते हैं नमाज क्यों ना पढ़ूँ, मैं अल्लाह से क्यों ना मांगूँ, अल्लाह के आगे गिड़गिड़ाते हैं, आप डायरेक्ट मांगते हैं। लेकिन जानमाज से बैठ के आपको लगता है मैं जानमाज पे बैठ के इबादत करूँगा या करूँगी, मैं अगर नफल हाजत के पढ़ूँगा या मैं नमाज़ पढ़ के अल्लाह से मांगूँगा तो वो जल्दी कबूल होगी, जल्दी अल्लाह मेरी सुनेगा। वो भी तो वसीला है ना। आप कुरान पढ़ते हो, कुरान पढ़ने के बाद भी फ़ौरन हाथ उठाते हो नमाज दुआ के लिए। आप कुरान पाक की कोई भी सूरत पढ़ते हो, सूरह यासीन हो, सूरह बकरा हो, सूरह वाक़िया हो, कोई भी सूरत हो, आप वो पढ़ के अल्लाह से दुआ मांगते हो। आप उसको पढ़े बगैर भी तो मांग सकते हो, लेकिन नहीं, आप कहते हो मैं कुरान पढ़ूंगा या मैं नमाज़ पढ़ूंगा या पढ़ूंगी तो मेरी जल्दी दुआ कबूल होगी और अल्लाह मेरे इस वसीले से ज़्यादा जल्दी कबूल करेगा, वो हाजत रवाई करेगा और अल्लाह मेरी दुआ कबूल करेगा। तो इसलिए कहा जाता है कि वसीले से मांगा करें, वसीले से आपकी जल्दी दुआएँ कबूल होती हैं। कोशिश किया करें अहले बैत अलैहिस्सलाम का वास्ता दिया करें, कोशिश किया करें नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का वास्ता दिया करें, उनके वसीले से मांगा करें, बीवियों के वसीले से
مانگا کریں، بی بی جناب سیدہ سلام اللہ، فاطمہ زہرا سلام اللہ کے وسیلے سے مانگا کریں، تو انشاءاللہ آپ کی ہر دعا قبول ہوگی۔ اور ایک چیز اور میں آپ لوگوں کو جاتے جاتے بات کہہ لوں کہ یہ جو حشرات اللہ جو زمین پہ یہ کیڑے مکوڑے گھوم رہے ہوتے ہیں، کوشش کیا کریں اپنے رزق میں سے چند ذرات ہی ان کے لیے کہاں جہاں آپ کو نظر آئیں یہ گھومتے ہوئے، جہاں آپ کو لگتا ہے جس کونے پہ گھر کے کونے پہ کہیں بھی یہ آتے ہیں، وہاں پہ آپ چینی کے ذرات، آپ چینی کے یا کوئی کھانے کی جو بھی چیز ہے، روٹی کے ذرات یا میٹھا جو بھی کچھ کھاتے ہیں، بریڈ کچھ بھی چیز کھاتے ہیں، اس کے ذرات وہاں پہ جھاڑ دیا کریں، ڈال دیا کریں، تاکہ ان کا بھی وسیلہ بنے رزق کا، اور ان کو زیادہ محنت نہ کرنا پڑے، اور ان کو سامنے ہی مطلب رزق مل جائے اور اللہ کے حکم سے۔ تو کوشش کیا کریں آپ پرندوں کو بھی ڈالا کریں، باجرہ کھانے کی کوئی چاول بناتے ہیں گھر میں، کوئی چیز بناتے ہیں، اس میں سے چھوٹا سا حصہ جب آپ پلیٹ لے کے بیٹھا کریں، میرے ہمیشہ عادت ہوتی ہے جب میں کھانے کی پلیٹ لے کے بیٹھتی ہوں، خاص طور پہ چاول، میں اس میں سے چند چاول نکال کے اس کو بلکہ ٹھنڈے کر کے، اور اگر مرچوں والے ہوتے ہیں تو میں واش کر کے میں چڑیوں کے آگے، پرندوں کے آگے ڈال دیتی ہوں، کوے چڑیاں میں جو پرندے میرے گھر میں آتے ہیں ان سب کے آگے، گلری تک آتی ہے ان کے آگے میں ڈال دیتی ہوں۔ اور روٹی ہوتی ہے تو میں باریک ذرات کر کے اس کو نا دودھ میں، نہیں تو پانی میں، اگر دودھ ہے تو دودھ میں اس کو بھگو کے یا پانی میں بھگو کے اس کو نرم کر کے اس کو بھی میں ڈالتی ہوں نا۔ میری کوشش ہوتی ہے ہمیشہ میں کھانے کے سٹارٹ میں ہی میں کھانا بچا کے نہیں ڈالتی، میری شروع سے عادت ہے میں کھانا کھانے سے پہلے ہی جب بیٹھ کے کھانا کھاتی ہوں، کھانا کھانے لگتی ہوں، پہلے فاتحہ یا نظر دلاتی ہوں، اس کے بعد میں جب کھانا کھانے سے پہلے تھوڑا سا حصہ میں نکال کے، ذرا معمولی سا، ہمارا معمولی سا بھی رقمے سے بھی کم حصہ ہوتا ہے، ہم اگر ڈال دیں گے تو میرے خیال میں آپ کے رزق میں کمی نہیں ہوگی، بلکہ مزید برکت کا باعث بنے گی، مزید فضیلت کا باعث بنے گا، آپ کے رزق میں برکت ہوگی۔ آپ پرندوں کو، بے زبان جانوروں کو ڈال دیا کریں۔ چلیں جی، میں زیادہ لمبی ویڈیو نہیں کرتی، بہت لمبی ہوگی، لیکن آپ کو وسیلے کے میں نے ایک ذرا بیٹھے بیٹھائے میں جب ایک دم سے میں نے دیکھا تو میں نے کہا چلو آپ کو بنا کے بتا دیتی ہوں۔ اور ضرور کوشش کیا کریں، ہر ایک کی مدد کیا کریں، ہر ایک کے رزق کا ذریعہ میرے رب نے رزق، اگر آپ کسی کو کھلاتے بھی ہیں، راہ چلتے بھی کسی کو کچھ کھانے کی چیز دیتے ہیں تو وہ آپ نے نہیں دی، وہ میرے رب نے دی ہے، وہ آپ لوگوں کی نہیں ہے، وہ میرے رب نے آپ کو اس قابل بنایا یا آپ کو وسیلہ بنا کے ان کے لیے بھیجا ہے۔ تو اس لیے ضرور دیا کریں، غریبوں کی ضرور مدد کیا کریں، جو روڈ پہ بیٹھے ہوتے ہیں یا راستے میں نظر آتے ہیں آپ کو، ان کی بھی بہت مدد کیا کریں، ان کو بھی رزق دیا کریں، جو حصہ رزق آپ کا ہوتا ہے اس میں سے کچھ حصہ آپ ان کو دے دیا کریں، پڑوس میں دیکھا کریں جو بھوکا ہے، کوئی پیاسا ہے، کوئی بے روزگار ہے، تو ان کے گھر میں کچھ بھجوا دیا کریں۔ جزاک اللہ خیر۔ اور ویڈیو اچھی لگے یا نہ لگے، آپ نے کمنٹس میں کن فیکن ضرور لکھنا ہے، اور لائک سبسکرائب ضرور کیجیے گا، میری ویڈیو کو شیئر بھی کیا کریں۔ آپ لوگ لائک نہیں کرتے ہیں، ویڈیو دیکھ لیتے ہیں اور سبسکرائب بھی نہیں کرتے چینل کو، اور سبسکرائب کریں گے چینل کو، بیل کو پریس کریں گے، مجھے اتنا بولنا نہیں آتا، تو آپ کو نوٹیفیکیشن آ جایا کرے گا، صحیح ہے۔ اور کن فیکن ضرور لکھا کریں، جزاک اللہ خیر لکھ دیا کریں، اور ضرور شیئر کیا کریں۔ اللہ حافظ۔